ख़वातीन और हज़रात, आज 15 जनवरी और बुध का दिन है। स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरफ कसाना की जानिब से इस्लाम कबूल कीजिए। कल आपने व्लॉग मुलाहजा किया कि स्वीडन की हुकूमत ने एक इंक्वायरी कमेटी बनाई थी, जिसकी जज जो हैं उन्होंने वो सिफारशात या प्रपोजल्स दी हैं जिसके तहत स्वीडन की नेशनलिटी के कवानीन को तब्दील किया जाएगा। उस हवाले से मज़ीद कुछ जो तफसीलात हैं वो आज के इस व्लॉग में शामिल हैं। और इसके बाद जो वज़ीर हैं माइग्रेशन के, उन्होंने एक बड़ा अहम बयान दिया है, जिससे बहुत से लोगों में तशवीश की लहर भी दौड़ गई है कि जिन लोगों की एप्लीकेशंस जो हैं वो पहले से होंगी, क्या वो भी नए कानून के तहत जो है वो उन पे फैसला किया जाएगा। तो उस हवाले से आपको तफसील से आगाह करते हैं। ये रिपोर्ट जो कल उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में पेश की, ये 19 सफ़ात पे मुश्तमिल रिपोर्ट है। और इसमें जो माइग्रेशन के वज़ीर हैं और जो जज हैं उनका जो है वो नाम है। इन दोनों ने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये रिपोर्ट पेश की। इसमें बुनियादी तौर पे 5 जो हैं वो नुकात हैं, 5 पॉइंट जो हैं वो रखे गए हैं इन प्रपोजल्स पे, जिसके बाद जो है वो इस पे कानून साजी की जाएगी। जैसा कि मैंने कल भी बताया कि ये अभी प्रपोजल्स हैं, इनमें तब्दीलियां हो सकती हैं। ये मुख्तलिफ प्रोसेस और मराहल से गुजरने के बाद पार्लियामेंट में जब जाएंगी तो पार्लियामेंट जो है वो इस पे वोट करेगी। लेकिन चूंकि हुकूमत इनको सपोर्ट कर रही है, इस वजह से ये तजावीज़ जो है वो मंजूर हो सकती हैं, बल्कि इनमें मजीद कुछ भी शामिल किया जा सकता है। इन तजावीज़ में जो 5 अहम नुकात रखे गए हैं वो आप ये स्लाइड में देख सकते हैं, जो स्वीडिश में है, कि उसमें स्वीडिश ज़बान के बारे में कहा गया है कि इसका टेस्ट देना होगा। उसके अलावा स्वीडिश मुआशरे के बारे में इल्म होना चाहिए, ये मुल्क या मुआशरा, ये निज़ाम किस तरह से चलता है। तीसरा जो है वो जो दरख्वास्त देने वाला है वो माली तौर पे खुद मुख्तार हो, उसकी आमदनी हो या उसका बिजनेस हो। और चौथा, इसमें जो मुद्दत है इसमें जो है वो इजाफा किया जा रहा है। और पांचवा जो है वो ऑनेस्ट वे ऑफ लिविंग, यानी ईमानदाराना तर्ज जिंदगी, कोई उसने जराइम ना किया हो या उसने कोई बिल वगैरह उसने जो है वो अदायगी से ना रह गए हों। तो ये 5 बेसिकली जो है वो पॉइंट हैं जो इस रिपोर्ट का हिस्सा है, और इस पे ही ये सारी 19 सफ़ात की रिपोर्ट जो है वो मुश्तमिल है। दूसरा, कल बहुत से लोगों ने बच्चों के हवाले से भी सवालात किए। तो बच्चों के हवाले से इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि बच्चों की जो शहरियत का मौजूदा तरीक़ाकार है ये बिल्कुल मौसर है और इसको जारी रहना चाहिए। और उसमें ये कहा गया है कि बच्चों की एक तो शनाख्त बहुत ज़रूरी है। जब बच्चे भी नेशनलिटी के लिए अप्लाई करें तो उनकी आइडेंटिटी क्लियर होनी चाहिए। दूसरा यह है कि बच्चों के पास भी जो है वो परमानेंट रेजिडेंस होनी चाहिए, फिर वो नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर सकेंगे। तीसरा जो है मखसूस मुद्दत, बच्चों को भी एक मखसूस मुद्दत के लिए जो है वो स्वीडन में रहना जरूरी है। ये 3 इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो बच्चों की नेशनलिटी के हवाले से है। और इसमें ये कहा गया है स्पेसिफिकली कि अगर बच्चा 15 साल का हो गया है तो फिर उस पर भी जो ऑनेस्ट वे ऑफ लिविंग यानी शाइस्ता तर्ज जिंदगी इख्तियार करने की शर्त होगी। यानी बच्चे ने स्वीडन में कोई जुर्म ना किया हो, किसी गैंग से उसका ताल्लुक ना हो, और उस पे भी किसी किस्म की जो है वो रेड मार्किंग या पुलिस के पास उसका रिकॉर्ड क्लियर होना चाहिए। और दूसरा जो है कि उसके पास भी जो है वो मखसूस मुद्दत उसको जो है रहना जरूरी है। अगर बच्चे की उम्र 16 साल हो चुकी है या 16 से अबव है ज़ाहिर है, तो फिर उसे स्वीडिश ज़बान और स्वीडिश जो समहल मुआशरा है इसका भी उसको जो है वो टेस्ट देना होगा, तो ये उसमें आ जाएगा। लेकिन 16 साल से छोटे बच्चे जो हैं वो ज़बान और स्वीडिश टेस्ट में नहीं आएंगे। इसके बाद बड़ी इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है इस रिपोर्ट का, सफ़ा नंबर 16, इसमें ये लिखा है कि ये कानून 1 जून 2026 से जो है वो नाफिज होगा। और इसमें इससे पहले जिन लोगों ने नेशनलिटी के लिए अप्लाई किया हुआ है उनका फैसला पुराने कवानीन के तहत होगा। तो नए कानून का इतलाक वो होगा जो दरखास्तें 1 जून 2026 के बाद आएंगी, अगर ये पार्लियामेंट ने मंजूर कर दिया। लेकिन इस हवाले से स्वीडन के जो माइग्रेशन के वजीर हैं यॉन फर्शल, प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद सहाफ़ियों ने उनसे जब इस हवाले से पूछा कि क्या जो इस वक्त जिन लोगों ने दरखास्तें जमा करवाई हुई हैं या जिन दरखास्तों का फैसला 1 जून 2026 तक ना हुआ, तो क्या वो दरखास्तें भी नए कानून पे आएंगी। तो वजीर ने कहा जी कि बिल्कुल इस इम्कान का हम जायज़ा लेंगे और हम सोच सकते हैं कि
جو درخواستیں 1 جون 2026 سے پہلے بھی ہوں گی اور ان پہ اگر فیصلہ نہ ہوا تو ان کو بھی نئے قانون کے تحت لیا جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان پہ بھی یہ شرائط نافذ ہو سکتی ہیں. وزیر نے جو ہے وہ امکان مسترد نہیں کیا. انہوں نے کہا جی کہ سویڈن کی سیکیورٹی کی وجہ سے یہ ضروری ہے، اور اس وقت تقریباً 90,000 اپلیکیشنز جو ہیں وہ پینڈنگ ہیں، لیکن 1 جون 2026 تک دیکھیں گے کہ یہ تعداد کم ہوتی ہے زیادہ ہوتی ہے، لیکن پھر بھی اس وقت بھی ہزاروں کی تعداد میں اپلیکیشنز ڈیفینیٹلی ہوں گی جن پہ فیصلہ نہیں کیا ہوگا. اس حوالے سے جب ان سے پوچھا کہ اگر آپ یہ کریں گے تو بہت سے جو اعلیٰ تعلیم یافتہ لوگ ہیں، اسکلڈ لیبر ہے، ہنرمند لوگ ہیں، وہ سویڈن چھوڑ سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ یہ کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے جس پہ آپ بات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ ہم نے مختلف کمپنیز سے اور جو اسکلڈ لیبر ہے، تعلیم یافتہ لوگ ہیں، ان سے ہم نے بات کی ہے، وہ اس حوالے سے بات نہیں کرتے. وہ زیادہ کنسرن ہے اپنے ٹیکس کے حوالے سے یا رہنے کے حوالے سے، اسکولنگ کے حوالے سے. تو اس لیے جو ہے وہ یہ اتنی بڑی کوئی بات نہیں ہے کہ اگر ہم یہ شرط نافذ کریں. اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ جو سویڈش زبان اور معاشرے کے بارے میں ظاہر ہے جو لوگ درخواست سویڈن کی دے رہے ہیں، جنہوں نے اس ملک کا شہری بننا ہے، جنہوں نے اس ملک کا پاسپورٹ اپنی جیب میں رکھنا ہے، ان کو یہاں کی زبان اور کلچر کے بارے میں بھی آنا چاہیے. اور جن لوگوں کو ایک لفظ بھی نہیں آتا وہ سویڈن کے شہری بنے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ ہم یہ نہیں سمجھتے کہ جو لوگ سویڈن کی شہریت کے لیے اپلائی کریں وہ روانی سے سویڈش زبان بولیں، لیکن ان کو کچھ نہ کچھ سویڈش تو آنی چاہیے، وہ کمیونیکیٹ کر سکیں، اس حد تک جو ہے وہ ان کو آنی چاہیے. اس کے بعد حلف کے حوالے سے انہیں پوچھا گیا کیونکہ انکوائری کمیٹی نے یہ کہا ہے کہ حلف کی ضرورت نہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ نہیں، اس پہ بھی ہم غور کریں گے، حکومت اس پہ جو ہے وہ غور کر سکتی ہے تاکہ اس کو بھی جو ہے وہ مستقبل میں نافذ کیا جا سکے. تو بہرحال یہ پریس کانفرنس کے بعد جو وزیر مائیگریشن کے یہ ان کے خیالات ہیں، اور اب دیکھتے ہیں کہ اس جب اگلے پروسیس میں یہ سلسلہ جاری رہے گا تو جیسے میں نے کہا کہ اس انکوائری کمیٹی کی جو پرپوزلز ہیں، تجاویز ہیں، ان میں بہت سا پلس مائنس ہوگا، اور ابھی اس میں بہت ٹائم جاری ہے، اب اس پہ بہت سی بحث ہو رہی ہے. حزب اختلاف کی جماعتوں نے اس پہ کافی تنقید کی ہے، کچھ نے سپورٹ کی ہے. تو وہ اگلے ولاگ میں آپ دیکھ سکیں گے کہ جو سویڈن کی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں ان کا اس حوالے سے کیا موقف ہے. اور ساتھ ہی جو دوسرا معاملہ چل رہا ہے کہ سویڈن کی جن کے پاس دوہری شہریت ہے، اگر وہ جرم کریں تو ان کی شہریت کینسل کی جائے، اس کے لیے قانون سازی کی جائے. وہ کافی پیچیدہ مسئلہ ہے، وہ اتنی جلدی حل ہونے والا نہیں ہے، لیکن اس پہ بھی اگلے میں ولاگ میں بات کروں گا. لیکن یہ ابھی حال ہی میں یہ جو انکوائری کمیٹی نے جو پرپوزلز دی ہیں اور منسٹر نے جو آج کہا ہے، ناظرین سے پوچھنا چاہوں گا کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو مائیگریشن کے وزیر نے کہا ہے کہ پرانی اپلیکیشن جو ہیں وہ نئے قانون کے تحت آنی چاہیے، اور اس کے بعد حلف کی بات جو انہوں نے کی ہے اور جو باقی انہوں نے گفتگو کی ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ منصفانہ جو ہے وہ فیصلہ ہوگا؟ آپ کی رائے اس پورے پروسیس کے حوالے سے کیا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے، اور آپ کو اگر پسند ہو تو دوست احباب سے شیئر بھی کیجیے. اپنے سوالات بھی آپ لکھ سکتے ہیں، میں تمام کمنٹس کو پڑھتا ضرور ہوں. اگر جواب نہ بھی دے سکوں تو ان کمنٹس کی روشنی میں اگلے آنے والے ولاگ میں اجتماعی طور پہ جو ہے وہ کوشش کرتا ہوں کہ ان کا جواب دے دیا کروں. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سلسلہ پسند آ رہا ہوگا، اور اس کے ساتھ ہی آپ مجھے اجازت دیجیے. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ولاگ.